أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون صدق الله العظيم. अल्हम्दुलिल्लाह भी आपके सामने सूरह मरियम आयत नंबर 22 से आयत नंबर 40 तक तिलावत की सआदत हासिल हुई। अभी सबसे पहले आपके सामने इन आयात का तर्जुमा बयान करेंगे, फिर उसके बाद मुफस्सिरीन ने जो तफसीर बयान की होगी वो इंशाअल्लाह जिक्र करेंगे। ठीक है। अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा। तो आयत नंबर 22 जो है इसका तर्जुमा वैसे हमने पढ़ लिया था। फ़हमलतहु फ़ंतबज़त बिही मकानन क़सिय्या फ़जाअहा अल-मख़ाज़ु इला जिज़अि न-नख़्ला क़ालत या लैतनी मित्तु क़ब्ल हाज़ा व कुन्तु नस्यन मनसिय्या। फ़हमलतहु तो वो हामिला हो गई उससे, फ़ंतबज़त फिर वो अलग हो गई। फ़ंतबज़त का माना क्या है? फिर वो अलग हो गई, बिही उसके साथ, मकानन एक जगह में, क़सिय्या दूर। ठीक है। फ़अजाअहा फ़अजाअ फिर अजाअ अजाअ युजीउ इजाअतन का माना होता है ले आना।
इसका माना क्या करेंगे, ले आना। फअजाअहा, फिर ले आया हा उसे। अलमखाज, दर्द ज़ह। अलमखाज का माना क्या होता है, दर्द ज़ह। कहाँ पे, इला जिज़इन नखलती। इला माना होता है की तरफ, जिज़ तने को बोलते हैं, और नखला खजूर। फिर ले आया उसे दर्द ज़हनी, खजूर के तने की तरफ। फिर पहुंचा दिया उसे दर्द ज़हनी, जचगी के दर्द ने उन्हें खजूर के दरख्त के पास। कालत, वो कहने लगी, मरियम ने कहा, या लैतनी, ए काश के मैं, या का ए लैता नी, काश के मैं मित्तु, मैं मर जाती, कबल हादा, इससे पहले, वकुन्तु, और मैं हो जाती, नसियम मनसिया। नसियम मनसिया, नसी का माना होता है भूलना, तो दोनों का एक साथ है, नसियम मनसिया, भूली बसरी, यानी बेनामो निशान हो जाती, मेरा कोई नामो निशान भी ना मिलता। काश कि मैं इससे पहले मर गई होती और मर कर भूली बसरी हो जाती। फना दाहा, फना दाहा, फिर नादा, पुकारा, किसने, फरिश्ते ने, हा उसे। फना दाहा, फिर उसे फरिश्ते ने पुकारा, मिन तहतिहा, उसके नीचे से। अल्लाह, ये कि ना हो जाना, तहजनी, गमगीन, ला तहजनी, तू गम ना कर, ये साथ एक साथ मिला हुआ होना चाहिए, ठीक है, ला तहजनी, तू गम ना कर, कद जाअला, यकीनन कर दिया है, रब्बु की, तेरे रब ने, तहत की, तेरे नीचे, सरिया, एक चश्मा। ये तो लफ्जी तर्जुमा हुआ, फनादाहा मिन तहतिहा, फिर फरिश्ते ने उनके नीचे एक जगह से उन्हें आवाज दी, अल्लाह तहजनी, के गम ना करो, तुम्हारे रब ने तुम्हारे नीचे एक चश्मा पैदा कर दिया है। वहुज़ी, और तू हिला, इलई की, अपनी तरफ, बिजिज़इन नखलती, खजूर के तने को, तुसाकित, वो गिराएगी, अलई की, तुझ पे, रुतबन, कुछ पकी हुई खजूरें, जनिया, ताज़ा। खजूर के तने को अपनी तरफ हिलाओ, उसमें से पकी हुई ताज़ा खजूरें तुम पे गिर जाएंगी। फकुली, बस तू खा, वशरबी, और तू पी, वकर्री, और तू ठंडी कर, आईना, अपनी आंखों को, फ़इम्मा, फिर अगर, तरयिन्ना, तू देखे, मिनल बशर, आदमियों में से किसी को, अहदन, किसी एक को, फ़कूली, तो कह देना। यहाँ पे हुक्म दिया कि भाई खाओ पियो और आंखें ठंडी रखो, और अगर लोगों में से किसी को आता देखो, फ़कूली, तो कह देना, यानी इशारे से कह देना, इन्नी, बेशक मैंने नज़र, तो मैंने नज़र मानी है, मन्नत मानी है, लिर्रहमानी, रहमान के लिए, किस चीज़ की मन्नत मानी है, सौमन, रोज़े की। फलन उकल्लिमल, तो हरगिज मैं बात नहीं करूंगी, तो हरगिज मैं बात नहीं करूंगी, अल-यौम, आज, इनसी, या किसी इंसान से, यानी इशारे से ये बात कह देना कि मैंने मन्नत मानी है कि आज के दिन मैं किसी इंसान से बात नहीं करूंगी। फअतत, फिर लेकर आई उसको, अता यअती, इतियानन का माना होता है आना, लेकिन यहाँ पे जब उसके बाद बा आ जाए तो इसका माना होता है लेकर आना। फिर लेकर आई उसको, कौमा, अपनी कौम के पास, तहमिलुहु, उसे उठाते हुए, यानी उस बच्चे को उठाए हुए अपने कौम के पास आई। कालू, कौम ने कहा, या मरियम, ए मरियम, लक़द जिअती, बिलाशुबह, यकीनन तू लेके आई है, तू आई है, शैअन फरिया, बहुत बुरे काम पर। यानी वो कौम कहने लगे, मरियम तुम्हें तो बड़ा गजब डा दिया है, क्या काम किया तूने। या उख्ता हारून, है हारून की बहन, मा काना, नहीं था, अबू की, आपका अब्बू, इमरान सौ इन, इमरा सौ इन, बुरा आदमी, इमरा, आदमी, सौ इन, बुरा।
मा कान अबूकी इम्रअ सौइन, तेरा बाप भी बुरा आदमी नहीं था। वमा कानत उम्मुकी बगिया, वमा कानत और नहीं थी, उम्मुकी तेरी माँ, बगिया बदकार, ये न तो तेरा बाप जो है बुरा आदमी था और न ही तेरी माँ बदकार थी। फअशारत, तो उसने इशारा किया, इलैहि, उस बच्चे की तरफ। कालू, वो सब कहने लगे, कैफा, कैसे, नुकल्लिमु, हम बात करें, मन, उसके साथ, जो है, फिल महदी, गोद में, सभी या बच्चा। यानी उसमें मरियम ने उस बच्चे की तरफ जब इशारा किया तो लोगों ने कहा, भला हम इस बच्चे से कैसे बात करें जो अभी पालने में पड़ा हुआ बच्चा है। काला, उसने कहा, इन्नी, बेशक मैं, अब्दुल्लाह, अल्लाह का बंदा हूँ, आतानी, उसने दी है मुझे, अल किताब, किताब, व जअलनी, और उसने बनाया है मुझे, नबी, या नबी। उसमें बच्चा जो है वो बोल उठा कि मैं अल्लाह का बंदा हूँ, उसने मुझे किताब दी है और नबी बनाया है। व जअलनी, और बनाया है मुझे, मुबारकन, बाबरकत, ऐनमा, जहाँ कहीं, कुंतु, मैं हूँ, व औसानी, और उसने मुझे वसीयत की है, बिस्सलाति, नमाज की, व ज़काती, और ज़कात की, मा दुम तुम, जब तक मैं रहूं, हय्या, जिंदा, यानी जहां भी मैं रहूं मुझे बाबरकत बनाया है, और जब तक मैं जिंदा रहूं मुझे नमाज और ज़कात का हुक्म दिया है। वबर्रन, और नेकी के करने वाला, बिवालिदती, अपनी वालिदा के साथ, यानी मुझे अपनी वालिदा का फरमाबरदार बनाया है। वलम यजअलनी, और नहीं बनाया उसने मुझे, जब्बारन, सरकश, शकी या बदबख्त, यानी मुझे अपनी वालिदा का फरमाबरदार बनाया है, मुझे सरकश और संगदिल जो है, बदबख्त नहीं बनाया। वसलाम, और सलाम हो, अलैया, मुझ पर, यौमा वुलिदा, यौमा वुलिद, तो जिस दिन मैं पैदा हुआ, जिस दिन मुझे जना गया, व यौमा, और जिस दिन अमूत, तो मैं मरूंगा, व यौमा, और जिस दिन उबअसु, मैं उठाया जाऊंगा जिंदा करके। यानी अल्लाह ताला की तरफ से सलामती है मुझ पर, उस दिन भी जब मैं पैदा हुआ, उस दिन भी जिस दिन मैं मरूंगा, और उस दिन भी जब मुझे दोबारा जिंदा करके उठाया जाएगा। ज़ालिका, ये ईसा इब्न मरियम, ईसा इब्न मरियम है, कौल अल हक, की हक की बात, अल्लज़ी, जो, फीही, उसमें, यमतरून, वो सब शर्क करते हैं। यानी ये है ईसा इब्न मरियम, उनकी हकीकत के बारे में सच्ची बात ये है जिसमें लोग शक कर रहे हैं, झगड़ रहे हैं। मा काना, नहीं है, लायक लिल्लाहि, अल्लाह ताला के लिए, यत्तखिज़ा, के, यत्तखिज़ा, वो बनाए, में वलदिन, कोई औलाद, सुब्हाना, वो पाक है। यानी अल्लाह ताला की ये शान नहीं कि वो कोई बेटा बना ले, उसकी जात जो है वो पाक है। इज़ा, जब, क़ज़ा, वो फैसला करता है, अमरन, किसी काम का, फ़इन्नमा, तो बेशक सिर्फ, यकूल, वो कहता है, लहू, उस काम को, कुन, तू हो जा, फ़यकून, तो वो काम हो जाता है। जब वो किसी बात का फैसला कर लेता है तो बस उससे ये कहता है कि हो जा, तो वो हो जाती है, वो काम हो जाती है। वइन अल्लाह, और बेशक अल्लाह ताला, रब्बी, मेरा रब है, व रब्बुकुम, और तुम्हारा रब है, फ़अबुदू, तो तुम सब उसकी इबादत करो, हाज़ा, यही, सिरातुम मुस्तकीम, सीधा रास्ता है। फख्तलफ, फिर इख्तिलाफ किया, अल अहज़ाब, ग्रोहों ने, जमातों ने, मिन बैनिहिम, आपस में, अपने दरमियान, अवैलुन, तो हलाकत है, लिल्लज़ीना, उन लोगों के लिए, कफरू, जिन्होंने कुफ्र किया, मिन मशहदी, हाज़िरी से, यौमिन अज़ीम, बड़े दिन के, यानी जिन ग्रोहों ने अपने दरमियान इख्तिलाफ किया तो हलाकत है उनके लिए, उन काफिरों के लिए, बड़े दिन की हाजिरी से, ये बड़े दिन में उन सबको हाजिर होना होगा। अस्मिअ बिहिम, अस्मिअ बिहिम, किस कदर वो सब सुनने वाले होंगे, अस्मिअ बिहिम, किस कदर वो सुनने वाले होंगे, व अबसिर, और किस कदर देखने वाले होंगे, यौमा, जिस दिन, यअतूनना, वो सब आएंगे हमारे पास, लाकिन ज़ालिमून, लेकिन सब ज़ालिम, अल यौमा, आज के दिन, फी ज़लालिम मुबीन, अलबत्ता खुली गुमराही में है। जिस दिन ये हमारे पास आएंगे उस दिन ये कितने सुनने वाले और देखने वाले बन जाएंगे, लेकिन ये जालिम आज खुली गुमराही में पड़े हुए हैं।
वअनज़िरहुम, और आप डराएं उन्हें, यौमल हसरती, हसरत के दिन से, पछतावे के दिन से, इज़, जब कुज़िया, फैसला किया जाएगा, अल अम्र, मामले का, वहुम, और वो सब होंगे, फी गफलतिन, गफलत में, वहुम, और वो सब, ला युमिनून, ईमान नहीं लाते। यानी आप उन्हें हसरत के दिन से, पछतावे के दिन से बचाएं, ठीक है, जब मामले का फैसला किया जाएगा और वो गफलत में होंगे और वो सब ईमान नहीं लाते। इन्ना, बेशक हम, नहनु, हम ही, नरिसु, हम ही वारिस होंगे, अल अर्ज़, जमीन के, वमन अलैहा, और जो कुछ अलैहा, इस जमीन पर है, व इलैना, और हमारी ही तरफ, युरजाउन, वो सब लुटाए जाएंगे। यकीन जानो कि जमीन और उस पर सारे रहने वालों के वारिस हम ही होंगे, और हमारी ही तरफ इन सब को क्या किया जाएगा, लुटाया जाएगा। तो ये इन आयात का तर्जुमा है जो आपको आपके सामने बयान कर दिया। उम्मीद करता हूं कि तर्जुमे की समझ आ गई होगी। तर्जुमे की समझ आ गई सबको? चलिए, अल्हम्दुलिल्लाह। अब मुफस्सिरीन ने जो तफसीर बयान की है वो इंशाअल्लाह आपके सामने जिक्र करेंगे। अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाह। तो सबसे पहली जो आयत है, फहमलतहु फंतबज़त बिही मकानन क़सिय्या फ़अजाअहा अल-मख़ाज़ु इला जिज़अन नख़ला। अब सबको मालूम है हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम उसका किस्सा चल रहा है। फहमलतहु, तो मरियम हामिला हो गई। अब हमल के मुद्दत के हवाले से मुफस्सिरीन में इख्तिलाफ पाया जाता है। 7 महीने, 8 महीने और 9 महीने का हमल जो आमतौर पे होता है, और आम मुफस्सिरीन जो है इसी बात के कायल हैं। आम मुफस्सिरीन जो है इसी बात के कायल हैं। हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने हमल की मुद्दत मामूल के मुताबिक पूरी की। अलबत्ता अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा से मनकूल है कि हमल की मुद्दत मामूल से हट की थी। उनकी तहकीक के मुताबिक कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम के फूंक मारने से हमल करार पाया, उसके फौरन बाद अल्लाह ताला ने मरियम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पेट में बच्चे की तस्वीर बनाई और चंद घंटों के अंदर बच्चा मुकम्मल तौर पे तैयार होकर विलादत के काबिल हो गया। इमाम जज़री रहमतुल्लाह अलैह ने अल-मसल उस-साइर में इस बात को पूरे यकीन के साथ बयान किया कि हमल करार पाने के बाद ज़्यादा अरसा नहीं गुजरा था कि सजगी जचगी की हालत तारी हो गई और विलादत का जो वक्त था वो करीब आ गया। अब हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को तबई तौर पर परेशानी लायक हुई। ऐसी हालत में उन्होंने अपनी जाए क़याम पे रहना पसंद न किया, तो वो किसी दूर मकान में चली गई ताकि लोगों की नज़रों से ओझल हो जाए। इसी बात को बयान करते हुए अल्लाह ताला ने फरमाया, फंतबज़त बिही मकानन क़सिय्या, फंतबज़त बिही मकानन क़सिय्या, कि मरियम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बच्चे को पेट में उठाए किसी दूर मकान में चली गई। बात फरमाते हैं कि आप बैतुल्लहम में चली गई। ईसा अलैहिस्सलाम की वलादत उसी मकाम पर हुई थी, और ये जगह जो है बैतुल मुक़द्दस से 8 मील की मसाफत पर है। बात फरमाते हैं कि अपने मकान से कहीं दूर किसी जंगल या पहाड़ में चली गई। उन्होंने तन्हाई की जगह तलाश कर ली जहां कोई मर्द या औरत नहीं थी। तो इसी हालत में फ़अजाअहा अल-मख़ाज़ु इला जिज़अन नख़ला, दर्द ज़ेह ने उन्हें खजूर के एक तने की तरफ जाने पे मजबूर किया। खजूर के एक तने की तरफ जाने पे उसे क्या कर दिया, मजबूर कर दिया। दरअसल पेट में बच्चे की हरकत को ये मखज़ कहते हैं। मखज़ जब वो विलादत के करीब होता है
ظاہر ہے کہ یہ عورت کے لیے اضطراری حالت ہوتی ہے، اور اس حالت میں بعض اوقات عورت اپنے ہاتھوں یا پیشانی کے ساتھ کسی جگہ ٹھیک لگاتی ہے، کیونکہ بچے کی پیدائش کے وقت زور لگتا ہے، بڑی تکلیف ہوتی ہے، جسے بعض عورتیں برداشت نہ کر کے موت کی منہ میں بھی چلی جاتی ہے۔ اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ زچگی کی حالت میں وفات پانے والی ایماندار عورت شہادت کا درجہ پائے گی۔ تو بہرحال درد ذہن نے حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا کو مجبور کیا، اور وہ خشک کھجور کے ایک تنے کے پاس چلی گئی۔ آپ پہ سخت اضطراری حالت تھی، اور اسی حالت میں آپ نے کہا قالت یا لیتنی مت قبل هذا، کاش کہ یہ معاملہ پیش آنے سے پہلے میں مر چکی ہوتی، وکنت نسیا منسیا، اور میں بھولی بسری ہو جاتی، یعنی میرا نام و نشان تک باقی نہ ہوتا۔ تو یہ حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا کی طرف سے موت کی تمنا تھی۔ اس ضمن میں حضرت مولانا شاہ اشرف علی تھانوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دنیاوی غم کی وجہ سے اضطراری حالت میں ایسی بات زبان سے نکل جائے تو یہ عیب کی بات نہیں ہے۔ تاہم حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے باعث تشویش یہ امر تھا کہ لوگ طعنہ دیں گے کہ کنواری مریم کے یہاں بچہ کیسے پیدا ہوا۔ حضرت مریم کا خیال تھا کہ وہ لوگوں کی طعنہ زنی پہ صبر نہیں کر سکیں گے، اور بے صبری بجائے خود ایک مصیبت ہے، لہذا اس مصیبت در مصیبت سے بہتر ہے کہ اسے موت ہی آ جائے، کیونکہ موت واقع ہونے سے بغیر ہر قسم کی تکالیف ختم ہو جاتی ہے، انسان کسی بات کا مکلف ہی نہیں رہتا۔ امام ابوبکر جساس رحمۃ اللہ علیہ اور بعض دوسرے مفسرین فرماتے ہیں کہ حضرت مریم کو اپنی تکلیف کا احساس نہیں تھا، ورنہ وہ اس وجہ سے موت مانگ رہی تھی، اور نہ ہی وہ اسی وجہ سے موت مانگ رہی تھی۔ انہیں تو اللہ تعالیٰ کا پیغام فرشتے کے ذریعے پہنچ چکا تھا کہ اللہ تعالیٰ انہیں اس طریقے سے بیٹا عطا کرنا چاہتا ہے، لہذا وہ اللہ تعالیٰ کی مشیت اور تقدیر پہ راضی تھی، اور وہ سمجھتی تھی کہ ان کا معاملہ اللہ تعالیٰ کے ہاں ٹھیک ہے۔ البتہ انہیں فکر اس بات کی تھی کہ لوگ ان پہ بلا وجہ طعنہ زنی کر کے گناہ میں مبتلا ہوں گے، اور آپ نہیں چاہتی تھی کہ وہ لوگوں کے لیے گناہ کا باعث بن جائے۔ اس بات کی مثال ابراہیم علیہ السلام کے واقعے میں بھی ملتی ہے۔ انہوں نے بتوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کی تھی، ربی انہن اضللن کثیرا من الناس، کہ پروردگار ان بتوں نے بہت سے لوگوں کو گمراہ کر دیا ہے۔ حالانکہ بت تو بے جان ڈھانچے تھے، وہ بلا کسی کو کیا گمراہ کرتے۔ دراصل لوگ لوگ جو ہے خود بتوں کی پوجا کر کے ان کو حاجت روا اور مشکل کشا سمجھ کر گمراہی میں پڑتے تھے۔ تاہم اس گمراہی کا سبب تو یہی بت تھے، اسی لیے ابراہیم علیہ السلام نے عرض کیا وَجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَعْبُدَ الْأَصْنَامَ، کہ اے اللہ مجھے اور میری اولاد کو بتوں کی پوجا سے محفوظ رکھ۔ تو بہرحال مقصد یہ ہے کہ جس طرح ابراہیم علیہ السلام نے بتوں کو گمراہی کا سبب قرار دیا، اسی طرح حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بلا نکاح بچے کی پیدائش کو لوگوں کے گناہ میں مبتلا ہونے پہ محمول کیا، اس لیے موت کی تمنا کی تاکہ گناہ میں آلودگی کا سبب ہی ختم ہو جائے۔ حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا کی اس پریشانی کے عالم میں فناداها من تحتها، پس پکارا اس کو نیچے کی جانب سے۔ بعض فرماتے ہیں کہ پکارنے والا وہی فرشتہ تھا جس نے بچے کی ولادت کی خوشخبری سنائی تھی، مگر اب وہ زچگی کی حالت میں حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے نہیں آیا تھا، بلکہ نیچے اوٹ میں وہ رہ کر اس نے حضرت مریم کو آواز دی، اللہ تحزنی، کہ مریم غمگین نہ ہو، زچگی کی اس حالت میں تمہیں پریشانی ضرور ہے، ایسے موقع پہ عورتیں پاس ہوتی ہے جو ضرورت کی اشیاء مہیا کرتی ہے اور اس کی مدد کرتی ہے، لیکن یہاں پہ تو اکیلی ہے بالکل، اس لیے تشویش کا پیدا ہونا یہ ایک طبعی امر ہے۔ اور دوسری بات یہ بھی ہے
इस तकलीफ दह वक्त में तुम्हारे पास खाने पीने का कोई सामान भी नहीं है, इसलिए तुम्हारी तकलीफ बजा है, लेकिन तसल्ली रखो, खौफ मत खाओ। जिस अल्लाह ताला ने तुम्हें बगैर शादी के बच्चा अता किया, वो ज़रूर तुम्हारी दीगर ज़रूरियात का भी इंतज़ाम करेगा। परेशानी की बात को अपने जहन से निकाल दो और गम मत खाओ। पास फरमाते हैं कि आवाज़ देने वाला फरिश्ता नहीं था, बल्कि गोद से नीचे अल्लाह ताला ने खुद मसीह अलैहिस्सलाम को बुलवा के तसल्ली का सामान जो है वो पैदा कर दिया था कि गम मत खाओ। कद जअल रब्बुक तहतक सरिया, तहकीक तेरे परवरदिगार ने नीचे एक चश्मा बना दिया है। उस मकाम पे बग़ैर पानी नहीं था, मगर अल्लाह ताला ने उनके लिए करीब ही एक खुसूसी चश्मा जारी कर दिया ताकि वो पानी की ज़रूरियात वहाँ से पूरी कर सके। बात फरमाती हैं कि तहत हम यहाँ की ज़मीर खजूर की तरफ लौटती है। मतलब ये कि फरिश्ते ने खजूर की निचली तरफ से आवाज़ दी कि अल्लाह ताला ने चश्मा जारी करके पानी का इंतज़ाम कर दिया। और दूसरी बात यह कि सरी या का लफ्ज़ चश्मे के लिए भी आता है, सरदार के माना में भी इस्तेमाल होता है। अगर ये माना लिया जाए कि सरदार, तो मतलब ये होगा कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे पेट से एक सरदार यानी मसीह अलैहिस्सलाम को निकाला है, इसलिए परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। ताहम इस मकाम पे चूंकि खाने पीने के सामान की ज़रूरत थी, इसलिए सरिया का माना चश्मा ही ज़्यादा मुनासिब है। फिर फरिश्ते ने आवाज़ दी, वहुज़्ज़ी इलैकी बिजिज़इन नख़ला, अपनी तरफ खजूर के इस तने को हिलाओ। इसका फ़ायदा ये होगा तो साक़ित अलैकी रुतबन जनिया, तुम्हारी तरफ ताज़ा और पकी हुई खजूरें जो है वो गिरेंगी। जनिया उस फल को कहते हैं जो पक कर बर्दाश्त के काबिल हो जाता है। तो फरिश्ते ने कहा कि ज़रा इस खजूर के तने को हिलाओ, अल्लाह ताला ने तुम्हारी खुराक का बंदोबस्त कर दिया है। खजूरें खुद ब खुद तुम्हारे पास आके गिरेंगी। अल्लाह ताला ने खजूर जैसे खुश जायका और मुकवी जिस्म बेहतरीन ग़िज़ा जो है वो आपको मुहैया कर दी। इस मकाम पे काबिल गौर अमर यह है कि अल्लाह ताला ने खजूर के तने को हिलाने का हुक्म क्यों दिया। हालांकि जो परवरदिगार मुआजिज़ाना तौर पे पानी का चश्मा जारी कर सकता था, वो खजूरें भी खुद ब खुद मरियम के करीब उतार सकता था, लेकिन हिलाने का हुक्म दे के अल्लाह ताला ने ये बात समझा दी कि हरकत में बरकत है, तुम थोड़ी सी कोशिश करो तो अल्लाह ताला तुम्हारी ज़रूरियात पूरी कर देगा। इससे ये कानून भी समझाया गया कि किसी आदमी को बेकार नहीं रहना चाहिए, बल्कि गुज़र औक़ात के लिए हद्दुल मक़दूर कोई ना कोई काम करना चाहिए। आलम असबाब में बेकार बेटा रहना ये दुरुस्त नहीं है। तो फरमाया कि तने को हिलाने से खजूरें जो है वो गिरेंगी, तो खुली उनको खाओ, वशरबी और उस चश्मे का पानी पियो ताकि तुम्हारी जिस्मानी कुव्वत बहाल हो। वक़र्री आइना, और इस बच्चे को देखकर मोहब्बत से अपनी आंखें जो है उन्हें भी ठंडी करो। तुम्हें खुशी होनी चाहिए कि अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत ताम्मत से कमाल दर्जे का बच्चा अता किया, जो बेमिसाल और खुदा का नबी और रसूल है। फिर आगे अल्लाह ताला ने लोगों की तान और तशनी से बचने के लिए एक तरकीब भी बता दी। फ़इम्मा तरयिन्ना मिनल बशरी अहदन फ़क़ूली इन्नी नज़रतु लिर्रहमान, कि अगर तुम आदमियों में से किसी को देखो तो उससे कोई बात ना करना, बल्कि यूं कहना इशारे से, इन्नी नज़रतु लिर्रहमान सौमा, कि मैंने अल्लाह ताला के लिए चुप का जो है वो रोज़ा रखा है। चुप का रोज़ा अल्लाह ताला के लिए मैंने रखा है। फलन उकल्लिमल यौम इंसिया, लिहाजा आज मैं किसी से बात नहीं करूंगी। मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि यहाँ पर रोज़े की नज़र मानने का तो जिक्र मौजूद है, मगर बज़ात खुद रोज़े की नीयत का तज़किरा नहीं है। उसका जवाब ये फरमाते हैं कि नज़र मानने के हुक्म में रोज़े की नीयत करने का हुक्म भी शामिल है। मतलब ये है कि मरियम तुम चुप के रोज़े की नीयत कर लो और फिर कह देना कि मैं आज किसी से बात नहीं करूंगी क्योंकि मैंने चुप का रोज़ा रखा हुआ है। सुबह से शाम तक ये रोज़ा रखना,
پھر زچگی کی تکلیف کسی حد تک رفع ہو جائے گی، جسم میں قوت آئے گی، تو پھر اللہ کے حکم کے مطابق عمل کرنا۔ تو چپ کا روزہ جو تھا پرانی شریعت میں جائز تھا، مگر جیسے کہ ابو داؤد شریف، مسند امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اور بعض دیگر کتب حدیث میں یہ حدیث موجود ہے کہ ہماری شریعت میں چپ کا روزہ نہیں ہوتا۔ اسی طرح صوم وصال یعنی مسلسل کئی کئی دن کا روزہ رکھنا یہ بھی ہماری شریعت میں جائز نہیں ہے، بلکہ ہر روزے کے لیے سحری اور افطاری ضروری ہے۔ ٹھیک ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ۔ پھر آگے اگلی آیت میں فرمایا فَأَتَتْ بِهِ قَوْمَهَا تَحْمِلُهُ، کہ وہ اس بچے کو اپنی قوم کے پاس لے کے آئی گود میں اٹھاتے ہوئے، تحملُهُ قالوا یا مریم لقد جئت شیئا فریا۔ جب حضرت مریم بچے کو گود میں اٹھائے اپنے خاندان یا قوم کے پاس آئی تو وہ دیکھ کے ساتھ پریشان ہو گئے۔ سب نے بیک زبان ہو کے کہا اے مریم تو ایک اوپری یعنی نادر چیز لے آئی ہے۔ کہنے لگے ابھی تک تیرا نکاح تو کسی سے ہوا نہیں، تو پھر بچہ کہاں سے لے آئی؟ تو انہوں نے حضرت مریم کی سخت الفاظ میں مذمت کی اور کہا یا اخت ہارون، اے ہارون کی بہن، ما كان ابوك امرأ سوء وما كانت امك بغية، کہ نہ تو تیرا باپ کوئی برا آدمی تھا اور نہ ہی تیری ماں کوئی بدکار عورت تھی، لیکن تو نے یہ کیا گل کھلایا؟ تیرے والدین تو بہت ہی نیک تھے، ان کی نیکی کا ہر طرف چرچا تھا، مگر تو نے بدکاری کا ارتکاب کر کے اپنے نیک والدین کو بھی بدنام کر دیا۔ حضرت مریم کے والد عمران بیت المقدس کے امام اور نہایت صالح آدمی تھے، اگرچہ نبی نہیں تھے مگر ان کی نیکی لوگوں میں مسلم تھی۔ ان کی والدہ بھی صاحب کرامت تھی، تو لوگوں نے ان نیک ماں باپ کا ذکر کر کے حضرت مریم کو ملامت کی۔ تو یہاں پہ بھی حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہارون کی بہن کہہ کے خطاب کیا۔ سوال ہوتا ہے کہ ہارون کون ہے؟ حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یمن گئے، تو وہاں کے لوگوں نے آپ سے کہا کہ تمہارے قرآن میں ہارون کو مریم کی بہن کہا گیا ہے، حالانکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام اور حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان 1000 سال کا فاصلہ ہے۔ اس وقت مغیرہ کو اس کا جواب چونکہ معلوم نہیں تھا، اس لیے انہوں نے کہا اس کا جواب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ کے بتاؤں گا۔ جب اس بات کا ذکر آپ کے پاس ہوا تو آپ نے فرمایا انہم یسمون بانبیائہم والصالحین قبلہم، کہ یعنی لوگ اس وقت اپنے انبیاء اور پہلے نیک بزرگوں کے نام رکھتے تھے۔ مطلب یہ کہ حضرت مریم کے بھائی ہارون وہ نہیں تھے جو حضرت موسیٰ کے بڑے بھائی تھے اور نبی تھے، بلکہ یہ کوئی دوسرے ہارون تھے جن کا نام حضرت ہارون علیہ السلام کے نام پہ رکھا گیا۔ بعض فرماتے ہیں کہ مریم کی والد کا تعلق حضرت ہارون کی اولاد سے تھا، اور دستور یہ ہے کہ کسی سے تعارف کراتے وقت یا ویسے ہی فخری انداز میں خاندان کے کسی بڑے آدمی کا نام لیا جاتا ہے، اس لیے لوگوں نے ہارون علیہ السلام کی خاندانی نسبت سے حضرت مریم کو ہارون کی بہن کہا۔ اس کی مثال قرآن مجید میں دوسری جگہ موجود ہے وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا، ہم نے عاد کی طرف ان کے بھائی ہود کو بھیجا۔ وہ اس قوم کا بڑا آدمی تھا جو ہود علیہ السلام سے ہزاروں سال پہلے گزر چکا تھا، مگر اس کی طرف نسبت کر کے آپ کو عاد کا بھائی کہا گیا۔ ہو سکتا ہے کہ اسی طرح مریم کو حضرت ہارون علیہ السلام کی بہن کہا گیا ہو۔ قوم کا مطلب یہ تھا کہ تم اللہ تعالیٰ کے جلیل القدر نبی ہارون علیہ السلام کی بہن یعنی اس کی اولاد سے ہو، مگر تم نے یہ کیا غضب کیا کہ کنواری ہو کے بچہ لے آئی۔ بات سمجھ آ گئی؟
فअशारत इलैहि, तो मरियम ने उस बच्चे की तरफ इशारा किया। मरियम ने क्या किया? उस बच्चे की तरफ इशारा किया। तो वो लोग कहने लगे, क़ालू कैफ़ नुकल्लिमु मन कान फ़िल महदि सबिय्या, हम ये गहवारे में या गोद में पड़े हुए बच्चे से कैसे गुफ्तगू कर सकते हैं जिससे अभी तक अपने आप का शऊर भी नहीं है। अभी ये बात चीत हो रही थी। काला, तो वो बच्चा खुद बोल उठा और कहा, इन्नी अब्दुल्लाह, कि मैं अल्लाह का बंदा हूँ। उस बच्चे ने कहा, क्या कहा? कि मैं अल्लाह का बंदा हूँ। आतानी अल किताब, गोया कि ईसा अलैहिस्सलाम ने माँ की गोद में पहले जुमला में तौहीद बारी का ऐलान करके यहूद और नसारा के मुंह बंद कर दिए। ठीक है। और फिर उससे आगे क्या बात की? आतानी अल किताब, अल्लाह ताला ने मुझे किताब यानी इंजील अता फरमाई, वजालनी नबिया, और मुझे नबी बनाया है। अगरचे नबूवत का ज़ुहूर अपने मुकर्रर वक्त पे जाके होगा, किताब भी अल्लाह ताला ने उसी वक्त आपको नहीं दी थी, मगर नबूवत और किताब का फैसला मशीयत इज़्नी में हो चुका था, जिसको अल्लाह ताला ने बचपन में ही अतीसा अलैहिस्सलाम की ज़ुबान से कहलवा दिया। तो अल्लाह ताला के दो नबी ऐसे थे जिन्हें बचपन में नबूवत अता की गई। एक यहया अलैहिस्सलाम, जिनका कल आपको बता चुका हूँ, दूसरे ईसा अलैहिस्सलाम। फिर आपने चौथी बात ये फरमाई, वजालनी मुबारका, अल्लाह ताला ने मुझे बरकत वाला बनाया है। अल्लाह ताला ने मुझे क्या किया? बरकत वाला बनाया है। बरकत में तकद्दुस की ज़्यादती का मफ़हूम पाया जाता है, और मुबारक से मुराद ऐसी हस्ती है जिससे अल्लाह ताला की मखलूक को बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुँचे। वो मुअल्लिमुल खैर यानी खैर की तालीम देने वाला हो, और नफ़ा यानी बहुत ज़्यादा नफ़ा पहुँचाने वाला हो। तो ये सब चीज़ें बरकत में दाखिल है। ठीक है। अल्लाह ताला ने मुझे बाबरकत बनाया, आई नमा कुन, तो जहाँ कहीं भी मैं हूँ, अल्लाह ताला के फजल से बरकत वाला हूँ। पांचवी बात, अल्लाह ताला ने बच्चे की जुबान से ये कहलवाई, वो औसानी बिस्सलाति व ज़कात, अल्लाह ताला ने मुझे ज़कात और ज़कात की नमाज और ज़कात की ताकीद फरमाई। तो ये दोनों इबादतें, एक बदनी है और दूसरी माली है। नमाज से अल्लाह ताला के साथ ताल्लुक़ कायम हो जाता है, और ज़कात जो है मखलूक के खुदा के साथ हमदर्दी का ज़रिया है। तो जब तक इंसान जिंदा है उससे नमाज माफ़ नहीं हो सकती। अलबत्ता ज़कात उस वक्त फ़र्ज होती है जब कोई शख्स मालदार हो और उसका माल निसाब को पहुंच जाए। बस मसीह अलैहिस्सलाम ने उम्र भर मकान नहीं बनाया, न उनके पास माल व असबाब था, लिहाजा उनके ज़कात अदा करने का तो इम्कान ही नहीं था। अलबत्ता ज़कात अदा करने की तालीम आगे दी जा सकती है। ठीक है। मादूम तो हया, जब तक मैं जिंदा रहूं। ईसा अलैहिस्सलाम ने बचपने में छठी बात ये भी फरमाई, वबर्रम बिवालिदा थी, कि अल्लाह ताला ने मुझे अपनी वालदा का फरमाबरदार भी बनाया है। पहले वाक्य में हमने पढ़ा था वबर्रम बिवालिदैहि कि यहया अलैहिस्सलाम अपने माँ बाप दोनों के साथ नेकी करने वाले थे। यहाँ पर सिर्फ वालिदा का नाम है क्योंकि ईसा अलैहिस्सलाम का बाप ही नहीं था। तो यह आयत इस बात पर वाज़ेह तौर पर दलालत करती है कि अल्लाह ताला ने ईसा अलैहिस्सलाम को बगैर बाप के पैदा फरमाया। ठीक है। वलम यजअलनी जब्बारन शकिया, और अल्लाह ताला ने मुझे सरकश और बदबख्त नहीं बनाया। मैं ऐसा शख्स नहीं हूँ जो कौल या फेल से वालिदैन की दिल आज़ारी करूँ, उनके साथ तल्ख कलामी या गालम गलोच करूँ। इंसान का कमाल तो ये है कि वो वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करे। हुकूकुल इबाद में सबसे पहला हक वालिदैन का है, उनसे हुस्न सलूक किया जाए। ठीक है। और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपनी माँ की गोद में ये भी कहा, वस्सलामु अलैया यौम वुलिदतु व यौम अमूतु व यौम उबअसु हय्या, कि सलामती है मुझ पे जिस दिन मैं पैदा हुआ और जिस दिन दुनिया से रुखसत होऊंगा, जिस दिन मैं दोबारा खड़ा किया जाऊंगा। अंबिया और सालिहीन के बारे में सलामती का जिक्र हमेशा होता रहता है। हर अच्छे काम की इब्तिदा में अल्हम्दुलिल्लाह व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा कह के अल्लाह ताला की तारीफ की जाती है।
اس کے منتخب بندوں کے لیے سلامتی کی دعا مانگی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ایسی ہستیوں کے دین اور ایمان کو ہر قسم کی آلودگی سے محفوظ رکھا ہے۔ اگرچہ اللہ تعالیٰ کے بندوں کو جسمانی تکالیف ضرور آتی ہے، مگر دینی اعتبار سے وہ ہمیشہ سلامتی میں ہوتے ہیں۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ اس آخری امت کا اولین حصہ سلامتی والا ہے۔ ابتدائی اسلام میں اگرچہ اہل ایمان کو بے حد تکلیف برداشت کرنا پڑی، مگر ان کا دین مکمل طور پہ سلامت رہا۔ اس کے بعد جیسے جیسے زمانہ گزرتا گیا، اتنے ابھرتے رہے، اخلاق بگڑتے گئے، عقیدہ خراب ہو گیا، سوسائٹی اور معاشرہ گندا ہو گیا، اور پورا ماحول جو ہے بد سے بدتر ہوتا چلا جا رہا ہے۔ پھر آگے فرمایا ذالک عیسی ابن مریم، اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کی شخصیت پہ خود تبصرہ کیا کہ یہ عیسیٰ ابن مریم ہے، جنہوں نے گزشتہ آیت میں اپنا تعارف خود کرایا کہ وہ عیسیٰ ابن مریم ہیں۔ آپ کے ابتدائی دور میں بھی لوگ آپ کو اسی نام سے پکارتے تھے۔ سورہ مائدہ میں ہم نے پڑھا اذ قال الحواریون یا عیسیٰ ابن مریم، قیامت کے دن بھی آپ کو اسی نام سے پکارا جائے گا، وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ اے عیسیٰ ابن مریم، کیا تو نے لوگوں کو کہا تھا کہ مجھے میری والدہ کو اللہ کے علاوہ معبود بنا لو؟ وجہ یہ ہے کہ آپ کی پیدائش میں والد کا توسط نہیں ہے اور آپ صرف مریم کے بیٹے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا قول الحق الذی فیہ یمترون، سچی بات تو یہی ہے جس میں لوگ جھگڑتے ہیں۔ جھگڑنا کرنے والے انتہائی درجے کے دو گروہ پیدا ہو گئے۔ یہودیوں نے مسیح علیہ السلام کو اور مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو متہم کیا، انہیں دجال، کذاب اور مفتری تک کہا۔ اس کے برخلاف نصارہ نے آپ کی تعریف میں مبالغہ کر کے آپ کو الوہیت کے درجے تک پہنچا دیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ وہ دونوں گروہ جو تھے وہ گمراہ ہو گئے اور جہنم میں واصل ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ عیسیٰ علیہ السلام نہ تو قابل ملامت ہے اور نہ وہ خود خدا ہے، بلکہ حق بات یہ ہے کہ وہ مریم کے بیٹے اور اللہ کے بندے ہیں، جیسا کہ انہوں نے خود اقرار کیا، انی عبداللہ۔ خود اللہ تعالیٰ نے بھی آپ کو یہی خطاب دیا، ان ہوا الا عبد انعمنا علیہ، کہ وہ ایک بندے تھے جن پہ ہم نے اپنے انعام کیا۔ تو عیسیٰ علیہ السلام کی حیثیت یہی ہے کہ وہ اللہ کے بندے تھے۔ اس سے ان دونوں انتہا پسند فرقوں کا رد جو ہے وہ ہو گیا۔ ما کان للہ ان یتخذ من ولد سبحانہ، اللہ تعالیٰ کے لیے مناسب نہیں ہے کہ وہ اپنے لیے کوئی بچہ جو ہے وہ مقرر کر لیں۔ اس کی ذات ایسی کمزوریوں سے پاک ہے۔ اللہ تعالیٰ کی نہ تو حقیقی اولاد کی ضرورت ہے نہ مجازی۔ ٹھیک ہے، تو یہ لوگوں کو اس وجہ سے غلطی ہوئی کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کو دنیا کی بادشاہوں پہ قیاس کر لیا۔ دنیا کی جو بادشاہ ہوتے ہیں، بڑے ہوتے ہیں، وہ اپنے لیے گورنر یا نائب مقرر کر کے انہیں بعض اختیارات دیتے ہیں تاکہ حکومت کے کام صحیح طریقے سے انجام دیے جا سکے۔ اللہ تعالیٰ تو قادر مطلق ہے، وہ ہر کمزوری اور عیب سے پاک ہے، اسی کسی کام کے انجام دینے میں کوئی دشواری پیش نہیں آتی تو اسے احتیاط سے بھی پاک ہے وہ، تو اسی صورت میں اسے اپنا نائب بنانے اور اختیار تفویض کرنے کی کیا ضرورت ہے۔ دوسری بات یہ کہ اولاد جو ہے بقائے نسل کے لیے ہوتی ہے۔ انسان میں فطری طور پہ یہ جذبہ پایا جاتا ہے کہ اس کے بعد اس کی نسلیں قائم رہے، مگر اللہ تعالیٰ کو نہ تو کوئی ضرورت ہے اور نہ اسے بقائے نسل کی ضرورت ہے۔ وہ ازل سے ہے، ابد تک رہے گا، نہ اس پہ فنا ہے، لہذا اللہ تعالیٰ کے لیے اولاد کو تجویز کرنا یہ لا حاصل ہے۔ تیسری بات یہ کہ اولاد ضعف، بڑھاپے اور بیماری میں خدمت کرتی ہے، اس بات کی ضرورت محسوس کرتا ہے انسان کے مشکل وقت میں اس کی مدد کرنے والا کوئی ہو، مگر اللہ تعالیٰ ان تمام نقائص سے آزاد ہے، پاک ہے، اس پہ ضعف طاری نہیں ہوتا، نہ بڑھاپا آتا ہے، نہ وہ نعوذ باللہ من ذالک بیمار ہوتا ہے، لہذا ان کاموں کے لیے نہ وہ محتاج ہے اور نہ ہی اسے اولاد کی کوئی ضرورت ہے۔ وہ تو غنی ہے جبکہ باقی ساری مخلوق اس کے محتاج ہے۔ واللہ الغنی وانتم الفقراء، سبحانہ، اس کی ذات پاک ہے، وہ بے نیاز ہے۔ اذا قضى امرا فانما يقول له كن فيكون، جب وہ کوئی کام کرنے کا فیصلہ کرتا ہے تو اس کو کہتا ہے ہو جاتا، وہ کام ہو جاتا ہے۔
ہر کام اس کے قبضے اور اختیار میں ہے، تو جب چاہے اور جیسے چاہے اسے انجام دے، اور اس کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہیں آتی۔ وہ قدرت رکھتا ہے کہ بغیر باپ کے بیٹا پیدا کرے، تو اس نے عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا کیا۔ پھر آگے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا کلام ہے، جس میں آپ نے صراط مستقیم کی تشریح کی ہے، وَإِنَّ اللَّهَ رَبِّي وَرَبُّكُمْ فَاعْبُدُوهُ هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ، کہ بے شک میرا اور تمہارا پروردگار اللہ تعالیٰ ہی ہے، لہذا اسی کی عبادت کرو اور یہی سیدھا راستہ ہے۔ اسی مضمون کو اللہ تعالیٰ نے سورہ مائدہ میں عیسیٰ علیہ السلام کی زبان سے کہلوایا تھا، وقال المسیح یا بنی اسرائیل اعبدوا اللہ ربی وربکم انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنۃ ومأواہ النار۔ بات سمجھ آ گئی؟ پھر عیسیٰ علیہ السلام کے تذکرے میں فرمایا کہ ان کے آسمان پہ اٹھائے جانے کے بعد فاختلف الاحزاب من بینہم، کئی گروہ جو ہے وہ آپس میں ایک دوسرے سے اختلاف کرنے لگے۔ وَوَيْلٌ لِلَّذِينَ كَفَرُوا مِن مَّشْهَدِ يَوْمٍ عَظِيمٍ، تو ہلاکت ہے کفر کرنے والوں کے لیے بڑے دن کی حاضری کے وقت۔ بڑے دن سے مراد قیامت کا دن ہے، جب کافروں کا بہت برا حال ہوگا۔ تو جن مختلف فرقوں کا ذکر کیا گیا ان میں سے اکثر گمراہ فرقے ہیں، جنہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کی محبت میں غلو کر کے خدا کا بیٹا اور پھر تینوں میں سے تیسرا کہہ دیا۔ تاہم ان میں حق کے ساتھ مشابہت رکھنے والے لوگ بھی موجود تھے۔ ٹھیک ہے، تو بڑے دن کی حاضری میں تباہی اور بربادی ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا۔ اسمع بہم وابصر، اسمع بہم وابصر، یہ لوگ خوب سنتے اور خوب دیکھتے ہوں گے جس دن ہمارے پاس آئیں گے، قیامت والے دن ان پر ہر چیز واضح ہو جائے گی۔ لیکن اب ان کی حالت یہ ہے کہ نہ تو اللہ تعالیٰ کی نشانیوں کو دیکھتے ہیں، نہ کوئی صحیح بات سنتے ہیں۔ آج یہ سننے اور دیکھنے دونوں چیزوں سے عاری ہے۔ انہوں نے غلط عقیدے بنائے، کسی نے ابنیت والا عقیدہ رکھا، کوئی تینوں میں سے تیسرا کہتا ہے، کسی نے شرک اور تشبیہ والا عقیدہ رکھا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا آج تو حق یہ بات ہے کہ سننے اور دیکھنے سے یہ لوگ عاری ہے، مگر بڑے حاضری کے دن سب کچھ نہیں سنیں گے، وہ دیکھیں گے، اس دن ان پہ ہر چیز جو ہے ظاہر ہو جائے گی۔ وَلَكِنِ الظَّالِمُونَ الْيَوْمَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، آج کے دن یہ ظالم لوگ جو ہے کھلی گمراہی میں پڑے ہوں گے۔ ظالم کون ہے؟ ظاہر ہے کہ سب سے بڑا ظلم کفر اور شرک ہے۔ وَالْكَافِرُونَ هُمُ الظَّالِمُونَ، تو کفر کرنے والے ظالم ہے، اور شرک جو ہے یہ بہت بڑا ظلم ہے۔ ٹھیک ہے، تو پھر آگے فرمایا انذرہم وانذرہم یوم الحسرۃ اذ قضی الامر وہم فی غفلۃ وہم لا یؤمنون، کیا آپ ان کو حسرت کے دن سے ڈرائیں جس دن کے معاملے کا فیصلہ کیا جائے گا؟ وہ حسرت کا دن قیامت کا دن ہوگا۔ اس دن حساب کتاب ہونے کے بعد اہل ایمان جنت میں جائیں گے، کافر اور مشرک جہنم میں پہنچیں گے، اور گنہگار اہل ایمان اپنے گناہوں کی سزا بھگت کے جنت میں آ جائیں گے، اور ابدی دوزخی وہی رہ جائیں گے۔ اور پھر اس وقت جس طرح حدیث میں آتا ہے کہ موت کو ایک جانور کی شکل میں لایا جائے گا، اسے دوزخ اور جنت کے درمیان نمایاں جگہ پہ کھڑا کیا جائے گا، جہاں سے جنتی اور دوزخی اسے دیکھ سکیں گے۔ پھر ان سے پوچھا جائے گا کہ یہ کیا ہے؟ سب کہیں گے موت ہے۔ پھر اس جانور یعنی موت کو ذبح کر دیا جائے گا، اور اللہ تعالیٰ علی جنت سے فرمائے گا کہ موت کو موت آ چکی ہے، اب تم ہمیشہ یہی رہو گے، کسی کو موت نہیں آئے گی۔ اہل دوزخ سے بھی اسی طرح خطاب کیا جائے گا۔ تو یہی وہ دن ہے جسے حسرت کا دن کہا گیا۔ جتنا افسوس اس دن ہوگا اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا ہوگا، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انہیں یوم حسرت سے ڈرا دیں۔ وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ، یہ لوگ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں، وَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ، اور ایمان قبول نہیں کرتے۔ ان کو خبردار کرے کہ حسرت کا دن آنے والا ہے۔ پھر آگے فرمایا إِنَّا نَحْنُ نَرِثُ الْأَرْضَ وَمَنْ عَلَيْهَا وَإِلَيْنَا يُرْجَعُونَ، کہ ہم ہی وارث ہے پوری زمین کے اور جو کچھ اس کے اوپر موجود ہے،
یہ دنیا جو ہے چند دین کا کل ہے، یہاں پہ ہر چیز جو ہے فنا ہونے والی ہے، پھر یہاں پہ کوئی نہ انسان ہوگا نہ کوئی اور چیز ہوگی، اس وقت ساری زمین اللہ تعالیٰ کی ملکیت ہوگی، وَإِلَيْنَا يُرْجَعُونَ، اور سب ہماری طرف ہی لوٹائے جائیں گے، نیک اور بد سب میدان محشر میں جمع کیے جائیں گے، اور ہم ہر ایک کے ساتھ اس کی فکر، اعتقاد اور عمل کے مطابق سلوک کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ مجھے آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اس پچھتاوے سے ہماری حفاظت فرمائے، ہمیں جنت نصیب فرمائے، جنت والے اعمال ہمارے لیے آسان بنائے، جہنم سے ہماری حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔